पहले देखें, अमन का लिखना है तो आपको कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि अमन क्या है। जब आप ब्रॉडर पर्सपेक्टिव को पे पीस को देखते हैं तो आपको समझ आती है कि आपने इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना। पीस जो है सिर्फ एब्सेंस ऑफ वायलेंस नहीं होता, ठीक है। अदम तशद्दुद को अमन नहीं कहते। अमन का मतलब ये है कि जंग के जितने भी मोटिव्स हैं, मुहर्रिकात हैं, जितने भी कॉन्फ्लिक्ट के जो है स्टिमुलस हैं, उनको रिमूव किया जाए सोसाइटी के अंदर, ठीक है। वो तो वैसे तो कहते हैं ना कि तूफान, खामोशी भी तूफान का पेश खैमा होती है। तो चीजें कुक अप हो रही होती हैं, बॉयल अप हो रही होती हैं। बाज दफा डिक्टेटर्स होते हैं जो कि लोगों को इस तरह से क्रश किया हुआ होता है कि कोई रिबेल नहीं कर रहा होता। बट अगर इनजस्टिस है सोसाइटी के अंदर, अगर डिसऑनेस्टी है, अगर डीलिंग फेयर नहीं हो रही है, तो बावजूद इसके कि अगर कोई वायलेंस नहीं है फिर भी हम उसको ये नहीं कहेंगे कि वो अमन है। अमन का मतलब सिर्फ जंग का ना होना नहीं है। जराए की मसावी तकसीम, इक्वल अपॉर्चुनिटीज, ऑनेस्टी इन डीलिंग, जस्टिस, ट्रूथ, जब ये एथिकल वैल्यूज सोसाइटीज में पेनेट्रेट कर जाती हैं, ऐसे मुआशरे जिसमें लोग एक दूसरे के खिलाफ बुग़्ज़ नहीं रखते हैं, एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, रवादारी और टॉलरेंस से पेश आते हैं, उन मुआशरों में अमन कायम होता है। और वही अमन देर पा होता है। जो कहते हैं ना, हम बटन रसर को भी पढ़े, जिन्होंने सरामूर से पढ़ा उनको तो स्पेसिफिकली पता होगा, ठीक है। पीस इज एन अनस्टेबल इक्विलिब्रियम दैट इज बिटवीन टू वॉर्स, द टाइम बिटवीन द टू वॉर इज नोन एज पीस। वो जो पीस की डेफिनेशन है वो इसलिए है कि जो हम पीस दुनिया में, जो हम अमन दुनिया में कायम करते हैं, वो टेम्पररी होता है, वो वक्ती होता है। वजह ये होती है कि हम उन मुहर्रिकात को खत्म नहीं कर रहे होते जो हमें झगड़ों की तरफ, कन्फ्लिक्ट, वायलेंस, तशद्दुद की तरफ, जो हमें इन चीजों की तरफ लेके जाते हैं। मसाइल के हल और जंगी मुहर्रिकात और झगड़ों की बुनियादों को खत्म करना है आप। और वो कहाँ से खत्म होती हैं? वॉर जो होती है ना, वो बैटल फील्ड में तो लड़ी जाती हैं, लेकिन उनके जो सीड्स होते हैं, जो हेटर्ड के सीड्स होते हैं, वो कहाँ से शुरू होते हैं? बताए कोई, कहाँ से होते हैं? इंसानी दिल के दिमाग के अंदर से। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक इंसान की इस तरह से तरबियत करनी है, इस तरह से ब्रॉट अप करना है, इस तरह से उसको ट्रेन करना है, ह्यूमन माइंड को, ह्यूमन बॉडी को, कि वो पीस मेकिंग, पीस कीपिंग और पीस सस्टेनर बन जाए। अमन कायम करना एक टॉप डाउन नहीं, एक बॉटम अप प्रोसेस है। नीचे से ऊपर जाएगा, ये नहीं है कि ऊपर से कोई लीडर आएगा और वो एक माशरे में, हमारे में भी जिस तरह से है, अमन कायम कर देगा। समझ आ रही है बात? कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा तो आप ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में इसको जो है अटेम्प्ट करेंगे। चीजों की क्लैरिटी बहुत जरूरी है। इसीलिए तो कहते हैं ना कि वो बद्दू जो एक दूसरे के खून के प्यासे थे, ठीक है, जहां पर जंगो जदल का बाजार गर्म था, कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा। ये एक पूरी वो है मौलाना हाली की, आगे से मैंने लिखी हुई है। ऐसे लोग थे, ये नहीं, जो पानी पीने पिलाने, जानवरों के पानी पिलाने पिलाने पे भी झगड़े हो जाते थे और फिर दुश्मनियां खानदानी चलती थी। उन लोगों को मुहज्जब बना दिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अमन का दर्ज देकर। तो इसका मतलब है कि कुछ तो था ना ऐसा, लेकिन वो कोई एक पार्ट नहीं था। जिंदगी के हर जुज ने अमन को कायम किया उन्होंने, जिसकी वजह से अमन कायम है।
انہوں نے ان فیکٹرز کو آئیڈینٹیفائی کیا جو لوگوں کو کنفلکٹ کی طرف لے کے جا رہے تھے، اور ان سب فیکٹر کو، ان سب عناصر کو جڑ سے ختم کیا. لانگ لاسٹنگ پیس کی بنیاد رکھی. اسی لیے تو اس کے بعد اچھا حکومت رہی ہے خلفائے راشدین کی، اور پھر بعد میں بھی مسلمانوں نے حکمرانی کی ہے بڑے لمبے عرصے تک. تو وہ ایک پیسفل سوسائٹی تھی. پھر آہستہ آہستہ slowly and gradually when we started moving away from those principles of Islam, our decline was determined. وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خور ہوئے تارک قرآن ہو کر. ٹھیک ہے. اور جہاں تک بات ہے نا، یہ ہم چیپٹر کریں، میں ایک چیپٹر کی ایک آپ کو یونیورسل آیت بتاتی ہوں جو کہ ہر کوشچن میں اٹیمپٹ آ جاتی ہے. تو اس میں کون سی آئے گی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرہ ہے نا، سیرہ کا چیپٹر ہے. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنہ. تمہارے لیے لقد كان لكم، تمہارے لیے فی رسول اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں اسوة حسنہ، بہترین نمونہ ہے. اور اسپیسیفکلی with respect to peace اگر ہم دیکھیں تو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اور ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. ٹھیک ہے. تو یہ تو ایک براڈر پرسپیکٹو میں آپ کی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ ہاؤ یو آر گوئنگ ٹو ڈیل اٹ. پیس کیا ہے؟ یہ انٹروڈکشن آپ لکھیں گے، جو بھی کوشچن ہوگا اس سے ریلیونٹ انٹروڈکشن آئے گا. پیس ہوتا کیا ہے؟ پیس میکر. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے امن قائم کیا، اب ہم اس پارٹ پہ آ گئے. آگے پیس میکر ایز اے انڈیویجول، انفرادی زندگی سے امن. کیسے امن قائم کیا انفرادی زندگی میں اپنی؟ ٹھیک ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی کئی جہتیں تھیں، مطلب ڈفرنٹ آسپیکٹس تھے. اردو میں جہتیں ہوتی ہیں نا، یعنی وہ ایک ایز اے انڈیویجول سوسائٹی کا ایک عام فرد کی حیثیت سے بھی انہوں نے زندگی گزاری ہے. ٹھیک ہے. اور انہوں نے ایز اے پروفٹ بھی زندگی گزاری ہے. انہوں نے ایز اے لیڈر بھی زندگی گزاری ہے. انہوں نے ایز اے ڈپلومیٹ بھی زندگی گزاری ہے. تو ان کی زندگی کی ہر پہلو کو اگر آپ دیکھیں تو اس میں انہوں نے امن کی کو ترجیح دی. اور اگر ان کی سب سے پہلے کسی بھی انسان کی انفرادی زندگی ہوتی ہے نا، وہ اپنی انڈیویجول لائف میں کیسا ہے وہ چیز ڈٹرمن کرتی ہے کہ اس کے پرسپیکٹو، اس کے پرنسپلز کیا ہیں زندگی کے. تو انہوں نے اپنی انفرادی زندگی میں سب کو معاف کیا. اس کی ایگزامپل، اس میں ایگزامپل لکھیں گے. موسٹلی یہ کوشچن ایسا ہے، آپ سب کو پتا ہے آپ نے اپنے جانی دشمنوں کو معاف کر دیا. ایک دفعہ ایک بدو تھا، آپ درخت کے نیچے سو رہے تھے، تلوار لے کر آیا اور اس کا ارادہ نعوذ باللہ آپ کو قتل کرنے کا تھا. تو اس نے آپ کی گردن پہ تلوار رکھی، آپ اٹھ گئے. اس نے کہا کہ اے محمد تجھے مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا رب. ان کی ذات کے الفاظ تھے، اس کا ایک اثر تھا، ان کا روب دبدبا تھا کہ اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی. اب انہوں نے وہ تلوار اٹھا لی. انہوں نے پوچھا کہ تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ تو اس نے کہا کہ آپ. پھر انہوں نے اس کو معاف کر دیا. پھر طائف گئے، لوگوں نے پتھر مارے، یہ سب کو آپ کو واقعہ پتا ہے. جبریل امین آئے، انہوں نے کہا کہ کہیں تو یہ دونوں پہاڑوں کو ملا دوں اور ان کو نیست و نابود کر دوں. آپ نے فرمایا کہ نہیں، یہ لوگ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں. اور کیا خبر کہ ان کی نسلوں میں سے لوگ اللہ پر ایمان لائیں. ٹھیک ہے. تو اس طرح سے آپ نے انفرادی زندگی سے مثالیں لکھنی ہیں. یہ اس ہیڈر کے اندر پیس میکر ایز اے انڈیویجول. یہ جو آگے فرگیونیس لکھا ہوا ہے، یہ مطلب میں نے بتایا ہوا ہے کہ کس ایٹریبیوٹ کو ڈسکس کرنا. تو ان کی جو معافی کا ایٹریبیوٹ ہے انفرادی زندگی میں، آپ نے اس کو ڈسکس کرنا کہ کیسے انہوں نے لوگوں کو
معاف کر دیا. پیس میکر, پیس کیپر ایز اے اسٹیٹ لیڈر, یا میکر بھی میم ہوتا, انہوں نے تو پیس کیپر بھی اس کا لفظوں کو چینج کرنے کے لیے تھوڑا سا جو ہے ریاستی میم پر انہوں نے امن کو کیسے قائم کیا. انہوں نے مدینہ کی ریاست کی بنیاد رکھی تھی نا, دنیا میں پہلی ایسی ریاست جو کہ آئینی دستور پر قائم تھی. اس وہاں پہ جو انہوں نے ریاست بنائی, جو اسٹیٹ بنائی, اس میں انہوں نے داخلی امن اور خارجی امن دونوں کو قائم کیا. میں نے آگے اردو میں یہ لکھا ہوا ہے, یہاں سے ہیڈنگ دیکھ لینا جس کو چاہیے ہوں گی. داخلی امن, خارجی امن, انٹرنل پیس, ایکسٹرنل پیس. تو ریاستی سطح پر کیسے امن قائم کیا؟ سب سے پہلے تو آپ کے پاس آتا ہے میثاق مدینہ, چارٹر آف مدینہ جو ہے, اور ایک ہے مواخات مدینہ. یعنی دیکھیں, یہ ان کی فور سائٹ تھی نا, دور اندیشی تھی, کہ انہوں نے اس چیز کو پہلے ہی ڈٹرمن کر لیا کہ جو لوگ مائگریٹ ہو کر اپنا سب کچھ چھوڑ کر آ رہے ہیں, اب ان کو یہاں مدینہ میں بسنے کے لیے ریسورسز کی ضرورت ہے جو ان کے پاس ہے نہیں. کمپٹیشن کس کے اوپر ہوتا ہے دنیا میں؟ کہتے ہیں نا کہ ہم انٹرنیشنل ریلیشن میں بھی اور ہر جگہ پہ پڑھتے ہیں کرنٹ افیئر کے اندر, کہ جو ساری جنگ ہے وہ کس کے اوپر ہے؟ ریسورسز کے اوپر کمپٹیشن ہے, کیونکہ لمیٹڈ ریسورسز ہیں دنیا کے. تو اس چیز کو پہلے سے ان کی فور سائٹ نے, ان کی دور اندیشی نے بھانپ لیا کہ بھئی اگر یہ مسائل رہیں گے تو ان کے درمیان میں کنفلکٹ کریٹ ہو سکتے ہیں. ایک تو ہوتا ہے نا کہ کنفلکٹ ہو اور اس کو ریزالو کیا جائے. آپ نے ہمیشہ جھگڑے کی وجہ اور بنیاد کو اس کے ہونے سے پہلے ہی ختم کر. تو اسی لیے تو میں کہہ رہی ہوں کہ جو ان کا قائم کردہ امن تھا وہ دیر پاس, وہ مضبوط تھا, وہ خوبصورت تھا. ٹھیک ہے, تو جب جنگ کے بعد امن تو قائم ہو جاتا ہے, ہر جنگ کے بعد نیگوشیشن ٹیبل پہ ہی ہوتی ہے, لیکن پھر دلوں میں کدورتیں رہ جاتی ہیں. اور اگر کوشش یہ کی جائے کہ اس جنگ کے, اس کنفلکٹ کے ہونے والے محرکات کو پہلے سے ایڈریس کر لیا جائے, تو پھر جو پیس اسٹیبلش ہوتا ہے ہمیں وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا, مطلب ہمیں اس کا پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ بھئی کس طرح سے یہ امن ہے, کیونکہ متضاد طریقوں سے, کنٹرڈکشن سے انسان کو سمجھ آتی ہے نا. جب تک لڑائی نہ ہو تو ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ بھئی امن بھی ہوا ہے, لیکن وہ جو امن ہے, جو اس کی پرائس ہے نا, وہ بہت زیادہ ہے, کیونکہ اس نے لوگوں کے دلوں میں نفرت کو پیدا نہیں ہونے دی. میں آپ کو یہ بات سمجھا رہی ہوں کہ مواخات مدینہ کی کیا سگنیفیکینس تھی. مواخات مدینہ تو پتہ ہے نا, آپ نے کہا کہ ایک مہاجر اور ایک انصار ان کو پکڑا اور ان کو آپس میں بھائی بھائی بنا دی. We take it very casually, we don't realize کہ اس کا کیا سگنیفیکینٹ امپیکٹ تھا اس سوسائٹی کے اوپر. لوگوں کو آپس میں باہم جوڑ دیا. ایک تو ریسورس کمپٹیشن کے کو ختم کر دیا, ان لوگوں کی ضروریات کا وہ انہوں نے پوری کر دی. دوسرا, ان کو ایک دوسرے کو آپس میں بھائی بھائی بنا دی, نیٹڈ ہول کمیونٹی کو ڈیولپ کر دیا. دوسری چیز ہے چارٹر آف مدینہ, مدینہ کا دستور. ٹھیک ہے, یہ جو میثاق مدینہ ہے, یہ میں نے یہاں پہ مواخات اور مطلب ایک چارٹر آف مدینہ لکھنا تھا, دونوں میں نے ایک چیزیں لکھی ہیں. اچھا, جو چارٹر آف مدینہ ہے اس میں انہوں نے ریاست کی بنیاد رکھی, ریاست کی بنیاد رکھی. تو اب ایز اے اسٹیٹ لیڈر انہوں نے کیا کیا, دنیا کو پہلا آئینی دستور دیا جس کے ذریعے انہوں نے مدینہ میں امن قائم کیا. 47 کلازز تھی, جو چیزیں میں ایکسٹرا بتا رہی ہوتی ہوں لکھ لیا کریں. 47 کلازز تھی, جس میں سے اس کو ڈیوائڈ کرو, 23 انٹرا مسلم تھی اور 23 کے 24 کلازز مسلم اور نان مسلم کے درمیان میں تھی ڈیلنگ کے. سمجھ آ رہی ہے بات کی؟ 20 ڈسٹرکٹ میں مدینہ کو ڈیوائڈ کیا. 10,000 اس ٹائم پہ پاپولیشن تھی وہاں کی. وہاں پر ہر ڈسٹرکٹ کا ایک انچارج بنایا آپ نے, اور
मदीना के डिफेंस को स्ट्रेंथन किया, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के मेथड को आउटलाइन किया कि अगर कोई भी आपस में इनके मसला हो जाता है तो उसको किस तरह से रूल ऑफ लॉ के थ्रू हल किया जाएगा, और अल्टीमेट अथॉरिटी हर चीज के अंदर कौन होगा, होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो चार्टर ऑफ मदीना के सिग्निफिकेंस एज अ पीस सस्टेनर बहुत ज्यादा है। इसने वहां के देखो वो ट्राइबल उनकी जो बॉन्डिंग होती थी ना, वो ट्राइबल बॉन्ड होते थे। हम आज के नेशन स्टेट में रहते हुए उस पहली इस्लामी रियासत की सिग्निफिकेंस को उस तरह नहीं समझ पाते हैं। ये तब समझ आती जब हम उस टाइम और प्लेस में मौजूद होते हैं। लेकिन फिर भी आप इमेजिन करें कि वो कबायली लोग थे और उनकी लॉयल्टीज अपने कबीलों के साथ होती थी, उनको रियासत का तस्वुर नहीं पता था, इंट्रा ट्राइबल राइवलरीज इतनी ज्यादा थी। फिर वहाँ जूइश भी थे, वहाँ मुस्लिम्स भी थे, वहाँ क्रिश्चियंस भी थे। एक डाइवर्स रिलीजियस कम्युनिटी को उन्होंने एक बॉन्ड में जोड़ने की ऐसी कोशिश की। ठीक है, तो इस तरह से एज अ स्टेट लीडर इंटरनल पीस, दाखिली अमन उन्होंने रियासत मदीना में कायम की। फिर एक्सटर्नल पीस, खारजी अमन, खारजी अमन उन्होंने बतौर डिप्लोमैट, सफारतकार के तौर पे, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज डिप्लोमेट तो आप पूरा पढ़ेंगे ही, मतलब अलग टॉपिक भी है। लेकिन उसमें देखें, उन्होंने ट्रीटी ऑफ हुदैबिया किया। हुदैबिया का ट्रीटी है, हुदैबिया की ट्रीटी की जो क्लॉजेस थी ना, वो अपेरेंटली सारी मुस्लिम्स के अगेंस्ट थी। हुदैबिया में क्या हुआ था, आप गए थे हज के इरादे से, उन्होंने रोक लिया था। फिर निगोशिएशंस हुई थी। ठीक है, अम्र बिन अम्र, उसका नाम क्या था जो उनकी तरफ से नेगोशिएट कर रहा था, मुझे भूल गया। और इधर से हजरत अली थे जो लिख रहे थे हदैबिया का ट्रीटी। अच्छा, बात यह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी जिंदगी कभी कुछ भी नहीं लिखा। ठीक है, उसकी रीजन मैं आपको बताती हूँ, ये इससे रेलेवेंट नहीं है लेकिन एक बात है मैं आपको बता देती हूँ। रीजन ये है कि वो लोग कहते थे कि ये कोई साहिर का कलाम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो वही उतरती थी उसके बारे में कहा जाता था कि ये कोई साहिर का कलाम है, नाउज बिल्ला। तो उसको फैक्टर आउट करने के लिए कि भाई वो तो लिखना पढ़ना है, मतलब अगर देखें अल्लाह चाहते तो उन मतलब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब दिल खोल दिया गया, वही उतार दी गई, दुनिया जहान का इल्म दे दिया गया, तो क्या वो लिख लिख पढ़ ना सकते थे? वो सिर्फ उसकी वजह ये थी कि कोई बात जो है लोग ये ना समझ लें कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लिख के दे दी है, उनकी तरफ एट्रीब्यूट ना कर दी जाए। तो बहरहाल बता ये रही हूँ कि हदैबिया का ट्रीटी जो हुआ वो हजरत अली ने लिखा था, ये एमसीक्यू में भी आ जाता होता है। तो उन्होंने जो क्लॉजेस बताई उसमें उन्होंने कहा कि इस साल आप वापस चले जाएंगे, अगले साल आप आएंगे, आपकी तलवारें नियाम के अंदर होंगी। ठीक है, और आप कुछ स्पेसिफिक लोग होंगे जो कि आके हज उम्रा परफॉर्म करेंगे और फिर आप वापस चले जाएंगे। दूसरी बात यह है कि 10 साल जंग बंदी का अहद हुआ था, और ये कि अगर मुसलमानों का कोई बंदा मदीना वालों मक्का वालों के पास जाएगा तो वो वापस नहीं करेंगे, क्योंकि वहां पे उनके कबीले तो थे ना, जो लोग ईमान नहीं लाए थे वो मक्का में रह गए थे, उनके रिश्तेदार तो थे, उनके माँ बाप, उनके बहन भाई, मतलब लोग तो थे, उनके घर बार सब कुछ था उनकी जायदादें। तो अगर कोई भी मदीना से मक्का जाएगा तो मक्का वाले उसको वापस नहीं करेंगे। लेकिन अगर कोई मक्का से मदीना आता है तो यहाँ पर इनके ऊपर मतलब इनके लिए जरूरी है कि वो इसको वापस कर दें। तो ये क्लॉज भी मतलब अपेरेंटली अगेंस्ट जा रही थी। फिर ये कि मतलब ये मान लेना कि भाई अच्छा ठीक है हम इस दफा नहीं करते हैं और अगली दफा आ जाएंगे, तो ये भी बड़ी मतलब सहाबा कराम को भी उस वक्त बात भली नहीं लग रही थी। ठीक है, लेकिन
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے فور سائٹ سے اس کو ایکسپٹ کر لیا. بعد میں قرآن نے اس کو فتح مبین کہا. اب دیکھیں ہوا کیا. ہوا یہ کہ اس ٹائم مدینہ کی ریاست اندرونی طور پر بھی اتنی اسٹیبلش نہیں ہوئی تھی, پھر فائنینسز بھی ان کے پاس اتنے زیادہ نہیں تھے, پھر دو تین چار اکٹھی جنگیں آلریڈی وہ لڑ چکے تھے بدر, احد اور احزاب کے موقع پر. اب حدیبیہ پہ جو ٹریٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سائن کیا, اس میں 10 سال کی جنگ بندی کے دوران ان کو بہت سارے مواقع ملے. انہوں نے جو ہے وہ تب تک خیبر کے یہودیوں کے ساتھ جو ہے وہ قلعہ کما کر دیا. ادھر انہوں نے اپنے ڈپلومیٹ بھیج کے ارد گرد کے علاقوں میں اسلام کو پھیلانے کی کوشش کی, اسلام کی ریاست کو اپنے ستونوں پہ مضبوط کیا. دوسری تو مطلب انٹرنلی اسٹرینتھن کرنے کے لیے, اور جو مین آپ کا رائول ہے مطلب مکہ کے لوگ تھے نا, تو ان کے ساتھ جنگ بندی ہوئی بھی ہے تو آپ باقی چیزوں کے اوپر فوکس کر سکتے تھے. دوسری بات یہ کہ جو یہ کلوز تھی, کوئی مکہ سے مدینہ آتا ہے تو ان کو واپس کرنا پڑے گا. تو ابو جندل تھے, وہ آ گئے مطلب اسلام لے آئے, لیکن اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مطلب ہم اپنے عہد کی پاسداری کرتے ہیں, تو انہوں نے ان کو واپس بھیج دیا, لیکن وہ واپس نہیں گئے. تو وہ جو جتنے لوگ تھے انہوں نے کیا کیا, مکہ اور مدینہ کے درمیان میں پڑاؤ ڈالا, اور وہ وہاں سے ایمبیشن کرتے, مطلب ان کے اوپر چھپ کے حملے کرتے. کیونکہ دیکھیں وہاں پہ رہنے والے جو, اب مسلمانوں پہ تو یہ واجب تھا, مدینہ کے لوگوں پر, مسلمان تو وہ بھی ہو گئے کہ وہ ان کو واپس بھیجیں. اب وہ مکہ جاتے ہیں نہیں جاتے ہیں وہ ان کی مرضی ہے, ان کو زبردستی تو وہ مکہ میں نہیں رکھ سکتے, اور وہ ایمان وہ لے آئے تھے. تو انہوں نے مکہ اور مدینہ کے درمیان میں ایک چھوٹی سی جگہ بسا لی تھی, جہاں سے وہ مکہ کے لوگوں کے اوپر جو ہے حملے کیا کرتے تھے, ان کی جاسوسی کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ بات ہے. پھر مطلب ان دی اینڈ یہ کہ یہ حدیبیہ کا ٹریٹی مسلمانوں کے لیے, میں نے یہ تھوڑے سے آپ کو ڈیٹیل میں اس لیے بتا دیا ہے کہ بعض دفعہ یہ پوچھ لیا جاتا ہے پیپر میں, تو آپ کو پتا ہونا چاہیے. اس کی کلوزز بھی ایک دفعہ ساری یاد کر لیجیے گا. حدیبیہ کی ٹریٹی کی سگنیفیکینس اس طرح سے کیا ہے, فتح مبین کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بطور سفارتکار ایک بہت بڑی فتح تھی. ٹھیک ہے, تو یہ ساری سگنیفیکینس ہے. اور اس سے پیس ویس کس طرح سے مینٹین ہوا, ظاہر ہے 10 سال کی جنگ بندی تھی, اس ٹائم پہ بھی جنگ ہو سکتی تھی جب اگر حدیبیہ کا ٹریٹی سائن نہ ہوتا, لیکن آپ نے اس کو پریفر کیا. پھر آپ نے جو ہے ڈگنیٹی آف ڈپلومیٹ کو اسٹیبلش کیا, ٹھیک ہے, جس کو اب ہم کہتے ہیں ڈپلومیٹک کمیونٹی. پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ تنصیب ہجرہ اسود, تنصیب ہجرہ اسود, آگے ایز اے ڈپلومیٹ میں بھی یہ ساری چیزیں ویسے تو میں نے لکھی ہوئی ہیں, اس میں میں بتاؤں گی واقعہ. اس میں آپ نے پارٹیسپیٹ کیا اور کنفلکٹ کو ختم کروایا, حلف الفضول کے معاہدے میں شرکت کی آپ نے, ٹھیک ہے, اور آپ نے امن کو قائم کرنے کے لیے ایک اگریمنٹ کیا, حلف الفضول. یہ تو ایون بیفور نبوت تھے یہ تنصیب ہجرہ اسود بھی اور حلف الفضول بھی. پھر اس کے بعد اسٹیبلش پیس تھرو ٹیچنگ آف اسلام. آپ نے خود تو یہ جو ہے نا, انہوں نے اپنی زندگی میں جو اپنی ڈیلنگ میں لوگوں کو معاف کیا, یہ وہ جس کا حکم دیا انہوں نے کہا کہ اپنے غلام کو معاف کر دو, اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. مطلب معافی پہ انہوں نے اپنی ٹیچنگ میں بہت زیادہ اسٹریس دیا. یہ یہاں پر ان کی حدیثیں جو ہیں وہ یہاں پر کوٹ ہوں گی, آگے ایک دو لکھی ہوئی بتا دیتی ہوں. ایز اے ملٹری اسٹریٹجسٹ انہوں نے پیس کو جو ہے اسٹیبلش کیا, جنگی حکمت عملی کے ذریعے بھی. مطلب اس کو تو ہم سب سے سگنیفیکنٹ پوائنٹ کہتے ہیں, دنیا میں اس کا تصور پہلے تھا, جنگ کے ذریعے امن. کین اینی ون بلیو کہ بھائی جنگ کو بھی امن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے؟ صرف جنگ کا جو نظریہ تھا وہ یکسر بدل کے رکھ دیا. یہ آگے ایز اے ملٹری اسٹریٹجسٹ میں سارے پوائنٹ پڑھاتی ہوں. رول آف وار, رائٹ آف نان کمبیٹنٹ, پرزنر آف وار, ڈیفینسو وار, دفاعی جنگیں, ٹھیک ہے, جنگ کے اصول, لڑنے والوں کے جو حقوق ہیں, اور جو جنگ میں حصہ نہیں لے رہے ہوتے ہیں ان کے کیا حقوق ہوتے ہیں, یہ سب آپ نے آؤٹ لائن کر کے بتایا. ٹھیک ہے, پھر معاشرتی امن کیسے قائم کی, معاشرے میں امن قائم کیا انہوں نے اخلاقیات کے ذریعے, اخلاقیات کے ذریعے, ایتھیکل کوڈ کے ذریعے.
ट्रूथ, जस्टिस, ऑनेस्टी, राइट, ड्यूटी, इवन एनिमल राइट्स को भी स्ट्रेंथन किया। ठीक है। इन्नमा बोसितु मकारिमल अखलाक, मुझे आला इखलाक की तकमील के लिए भेजा। बद इखलाकी जो होती है वो, उससे पहले बिकरिंग होती है, आपस में आपकी गालम गलोच होती है, और फिर हाथापाई पे बात चली जाती है, इसी तरह से तो झगड़े होते हैं। तो उस चीज को भी आपने प्रिवेंट कर दिया है। फिर इकोनॉमिक पीस, मुआशी अमन, जाहिर है इकोनॉमी भी एक बहुत, पावर्टी जो है आपको वो लेके जाती है जंग, रिबेलियस की तरफ, लोग रिबेल कर जाते हैं स्टेट के खिलाफ, अपने हकूक मांगना शुरू कर देते हैं। ठीक है। तो सोशल इंक्लूजन के थ्रू, फाइनेंशियल इंक्लूजन के थ्रू लोगों को इंक्लूड किया सिस्टम के अंदर, ज़कात, सदकात और ये जो चीजें हैं इनके ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस किया आपने, और डिग्निटी ऑफ वर्क को इस्टेब्लिश किया, जिसके थ्रू इकोनॉमिक भी इस्टेब्लिश हुआ। मतलब इकोनॉमी के पॉइंट यहाँ पे आप लिखेंगे, इकोनॉमी तो पहले पढ़ा चुकी हूँ ना, समझ आ जाएगी आप। ये उर्दू में लिख दिया मैंने। इंफरादी जिंदगी से अमन, रियासती सतह पर अमन, दाखिली अमन, यहाँ दाखिली अमन, ये आगे वैसे उसमें ट्रांसलेटर ने लिख दिया है, मैंने गूगल से किया। मुल्क में अंदरूनी अमन और इस्तेहकाम की फराहमी, पूरी भी हेडिंग लिख लें कोई भी तब मसला नहीं है, ये सारी उर्दू में लिखी हुई है। खारजी अमन, जंग से अमन, सिफारतकारी से अमन, तालीमात से अमन, माशी अमन और समाजी अमन। ठीक है जी। फिर ये उसके बाद है जो उर्दू में अटेम्प्ट करेंगे वो इसके यहाँ से अशार कोट कर सकते हैं। वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, उतर कर हिरा से सुए कौम आया और एक नुस्खा कीमिया साथ लाया, मिसे काम को जिसने कुंदन बनाया, खरा और खोटा अलग कर दिखाया, अरब जिस पे करनूस से था जहल छाया, पलट दी बद उसकी आन में इसकी काया। ठीक है। तो वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला, ये सही मुस्लिम की हदीस है कि जो है अपनी तरफ से अपना दिमाग ना लड़ाओ, और ऐसा ना करो कि जो तुम्हारे साथ अच्छा करे उसके साथ अच्छा करो, जो बुरा करे उसके साथ बुरा करो, बल्कि बुराई का जवाब भी अच्छाई से दो। ठीक है। ये मैंने मफहूम बता दिया, एग्जैक्ट हदीस लिखी हुई है, देख लेना। फिर उमार सल्लल्लाहु अलैहि रहमत लिल आलमीन, जो अल्लाह पर ईमान रखे और आखिरत के दिन पर वो अच्छे अल्फाज कहे या फिर खामोश रहे। ठीक है। इसी तरह से है कि जुल्म और नाइंसाफी से बचो और अपने आप को इन चीजों से बचाओ कि इनकी वजह से पहले वाली कौमें तबाह हो गई। ये सोशल जस्टिस में आप लिखेंगे एथिकल कोड जो आपने बताए। ठीक है। एक सच्चा मुसलमान वो है कि जिसकी जबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। ठीक है। ये ट्रांसलेशन लिखी हुई है इसकी। ये मैंने किसी जमाने में जब पहला बैच लिया था उनको पढ़ाया था। वतन देश के दिल में घर करने वाला, वो नबियों में रहमत लकब पाने वाला। ठीक है जी। फिर मफासिद को जेरो जबर करने वाला, कबाइल को शीरो शकर करने वाला, ये वाला स्पेसिफिकली लिखना कि आपने ये जो चार्टर ऑफ मदीना वाला पॉइंट है ना, ये वहां पर इंसर्ट कर लेना। फिर पीस थ्रू जस्टिस भी लिख सकते हैं कि इक्वालिटी बिफोर लॉ जो होती है वो भी बहुत जरूरी होती है। इसमें मैंने ये लिखी हुई एग्जांपल, फातिमा बिनते मोहम्मद भी चोरी करती तो मैं उनका हाथ भी काट देता। फिर ये बर्नार्ड शाह ने जो है, ये एक नॉन मुस्लिम है, उसने जो है एक ट्रिब्यूट दिया है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि वो सिर्फ एंटी क्राइस्ट नहीं थे, मतलब गैर ईसाई नहीं थे, वो इंसानियत के सेवियर को क्या कहते हैं उर्दू में, सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी। Believe that if men like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed in, मतलब उसने मेन बात जो की है वो ये कही है कि अगर आज की दुनिया में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे शख्स को डिक्टेटरशिप दे दी जाए तो आज के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। ठीक है। दी जेन्युइन इस्लाम वॉल्यूम 1 उसमें उसने लिखा है ये। करीन आर्मस्ट्रॉन्ग का एक ट्रिब्यूट है, ये लिखा हुआ है यहाँ पर, इसको पढ़ लीजिएगा। देन ये है इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अल्लाह ताला माफ करने वालों को पसंद करता है, जो नरमी और मेहरबानी से महरूम है वो खैर और भलाई से महरूम है। इब्ने माजा, इसकी बताइए आपने, हाँ मसीहा हो सकता है। ठीक है। ओके, ये हो गया। फिर ये मैंने क्या लिखा हुआ है, ये भी कुछ रेफरेंसेस लिखे हुए हैं।
इन्नमा बुग़ितु मकारिमल इखलाक, जो छोटों पर रहम नहीं करता, बड़ों की इज्जत नहीं करता, वो हम में से नहीं है। ठीक है, दीन के मामले में जबर नहीं है, क्योंकि इस पे रिलीजियस, उस पे भी तो बहुत लड़ाइयाँ होती है ना, तो उस चीज को रिलीजियस फ्रीडम दे के भी उन्होंने सोसाइटी में अमन को कायम किया। ठीक है, और ये जो है जंग के जरिए अमन में आप डाल सकते हैं कि अगर वो अमन के लिए राजी हो तो आप भी जो है उनके साथ अमन का मुआहदा कर लें और अल्लाह पर यकीन रखें। ठीक है जी। क्या मैं तो तुम्हें ऐसी चीज के बारे में ना बताऊं जो रोजा, ज़कात, नमाज और चैरिटी से बेहतर हो? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना, तो उन्होंने कहा बताएं, साहबा ने, आपने कहा कि दो लोगों के दरमियान में सुलह करा देना। ठीक है, फिर अपने रिश्तेदारों से 3 दिन से ज्यादा कता ताल्लुकी जायज नहीं है।